अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़। मैं हूं इमरान यूसुफ। सब जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ में खबर यह है कि फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास का डोनाल्ड ट्रंप से राब्ता हुआ। दोनों रहनुमाओं का गजा में जंगबंदी के लिए मिलकर काम करने के अज़्म का इजहार किया गया। अमन के लिए साथ मिलकर काम करने को तैयार है, महमूद अब्बास की जानिब से कहा गया। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास का डोनाल्ड ट्रंप से राब्ता, दोनों रहनुमाओं का गजा में जंगबंदी के लिए मिलकर काम करने के अज़्म का इजहार किया गया। अमन के लिए साथ मिलकर काम करने को तैयार है, दोनों रहनुमाओं का गजा में जंगबंदी के लिए मिलकर काम करने के अज़्म का इजहार किया गया। आपको बताएं कि फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास का डोनाल्ड ट्रंप से राब्ता हुआ। जुडिशल काउंसिल इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत के हवाले से मुशावरत का दायरा वसी करने पर इत्तफाक किया गया। जजेस के खिलाफ मुज़ायका खेज शिकायत दायर करने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई का फैसला भी किया गया। दूसरी तरफ जुडिशल कमीशन के इजलास में सिंध हाई कोर्ट के तमाम जजेस 24 नवंबर तक आईनी बेंचों के लिए नामजद कर दिए गए। तफसीलात देखिए रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस यहया अफरीदी की ज़ेर सदारत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर तबादला ख्याल। जजेस के खिलाफ 10 शिकायत का जायजा भी लिया गया। एलामिया के मुताबिक जुडिशल काउंसिल इजलास में जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक, चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट जस्टिस हाशिम काकड़ ने शिरकत की। इजलास के दौरान सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सेक्रेटरिएट के क़याम और रूल्स पर तबादला ख्याल हुआ। आर्टिकल 209(8) के तहत जजेस के कोड ऑफ कंडक्ट में तरामीम का जायजा लिया गया। इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर गौर किया गया और जजेस के खत के हवाले से मुशावरत का दायरा कार वसी करने पर इत्तेफाक किया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खत का मामला आइंदा इजलास में दोबारा उठाने का फैसला भी किया गया। इजलास के दौरान जजेस के खिलाफ 10 शिकायत का जायजा लिया गया और जजेस के खिलाफ शिकायत नाकाफी शवाहिद की बुनियादों पर खारिज कर दी गई। जजेस के खिलाफ मुज़हिका खेज शिकायत दायर करने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई का फैसला किया गया। जबकि जुडिशल कमीशन इजलास में सिंध हाई कोर्ट में आईनी बेंच की तश्कील के सिंगल पॉइंट एजेंडे पर गौर किया गया। एलामिया के मुताबिक सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी के पेश करदा तजवीज़ की तौसीक करते हुए सिंध हाई कोर्ट के तमाम मौजूदा जजेस को आईनी बेंचों के लिए नामजद कर दिया गया। सिंध हाई कोर्ट के तमाम जजेस आईनी बेंचों के लिए 24 नवंबर तक काम जारी रख सकेंगे, जबकि जुडिशल कमीशन का आइंदा इजलास 25 नवंबर को होगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ये कहते हैं कि मेरे सामने बानी पीटीआई की रिहाई से मुतालिक कोई मुशावरत नहीं हुई। सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि बानी पीटीआई की रिहाई हो जाएगी। पहले एब्सोल्युटली नॉट और गुलामी नामंजूर का नारा लगाया गया, अब क्या गुलामी मंजूर के नारे लगाए जाएंगे? प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा है कि सिंजानी और लाहौर का जलसा नाकाम हुआ, नाकामी इनका मुकद्दर बन चुकी है। सवाबी जलसा करके भी शौक पूरा कर लें। पीटीआई के लोग 4 कंटेनर्स हटा नहीं सकते तो तहरीक कैसे चलाएंगे? उन्होंने कहा है कि कोई मिनी बजट नहीं आएगा, ये अफवाहें हैं। मुआशी हालात दिन ब दिन बेहतर हो रहे हैं। बिलावल भुट्टो का जुडिशल कमीशन पर एक राय थी, नाराजगी नहीं। ऐसी कोई कॉल ऐसे ना आ सकती है, ना फॉरेन पॉलिसी का हिस्सा होती है कि इसको रिहा कर दें। मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई कॉल मुतवक्के है या ऐसी कोई कॉल आएगी। ये यूनियन काउंसिल का इलेक्शन नहीं है जहां पे चेयरमैन यूनियन काउंसिल एसएचओ के पास जाएगा और कहेगा कि मेरे काउंसलर का छोटा भाई जो है वो हवालात में है, अपने एएसआई को कहिए उसको छोड़ दे। तो पहले कहा गया कि गुलामी नामंजूर, अब क्या गुलामी मंजूर के नारे लगाए जाएंगे? ये क्या एब्सोल्युटली नॉट का स्टिकर अपने माथे से उतार देंगे? ये गुलामी मंजूर के स्टिकर लगा लेंगे? ये क्या करेंगे? ये बिल्कुल एक मजे का खेज बातें हैं जो शुरू की गई वो तो है, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब तो कह रहे हैं कि इस पे हमने मुशावरत की भी है, हमने इस पे, और जब आएगी कॉल तो देखेंगे। अब वैसे उम्मीद है कि कॉल नहीं आएगी। इस तरह की बातें राना साहब ने की है। मेरे सामने तो ऐसी कोई मुशावरत नहीं हुई और ना इस पे बातचीत हुई है। मैं तो नहीं देख रहा कोई भी रिहाई, तो मुझे तो कोई रिहाई नजर नहीं आ रही है। आइंदा मुस्तकबिल के अंदर मुझे उनके लिए कोई उम्मीद नजर नहीं आती है। मुस्तकबिल करीब में आप उनके लिए कोई उम्मीद नहीं देख रहे, और वैसे भी मुस्तकबिल दूर में भी मुझे तो कोई उम्मीद इनके लिए नजर नहीं आती। खेल में सियासत नहीं होनी चाहिए, भारत के इनकार पर भी हम तैयारी जारी रखेंगे। चैंपियंस ट्रॉफी में हाइब्रिड मॉडल पर कोई बात नहीं होगी। भारत के पाकिस्तान न आने की खबर पर पीसीबी चेयरमैन मोहसिन नकवी का रद्द-ए-अमल। कहा, भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने हमें अभी तक कोई जवाब नहीं दिया। मोहम्मद उसामा रिपोर्ट कर रहे हैं, देखिए।
قذافی اسٹیڈیم میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا کہنا تھا کہ بھارتی میڈیا 2 ماہ سے چلا رہا ہے کہ بھارتی ٹیم چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان نہیں آئے گی، لیکن ہمیں بھارتی بورڈ نے ایسا کوئی جواب نہیں دیا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے چیمپئنز ٹرافی کے لیے جاری قذافی اسٹیڈیم کی اپ گریڈیشن کا تفصیلی جائزہ لیا۔ قذافی اسٹیڈیم کے کام کو وقت پر مکمل کرنے کی ہدایات جاری کی۔ محسن نقوی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ہمارا بڑا سنجیدہ موقف ہے کہ اگر بھارت کو اعتراض ہے تو وہ لکھ کر دے۔ آج کے دن تک کوئی بھی ہائبرڈ ماڈل کی بات نہیں ہوئی۔ انڈین میڈیا پہ خبریں آ رہی ہیں کہ انڈین ٹیم نہیں آ رہی۔ ہمارا بڑا کلیئر سٹانس ہے کہ اگر کوئی ایسی چیز ہوگی اور ان رائٹنگ وہ ہمیں دیں گے، ایک تو ہمیں قابل قبول بھی وہی ہوگا کہ ہمیں وہ ان رائٹنگ دیں اگر کسی کو کوئی اعتراض ہے۔ دوسرے نمبر پر ہمارے سے آج کے دن تک اس وقت تک کوئی ہائبرڈ ماڈل پہ نہ بات ہوئی ہے، نہ ہم اس کے اوپر بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ چیئرمین پی سی بی کا کہنا تھا کہ وائٹ بال کے کوچ پر کوئی فیصلہ نہیں ہوا، آئندہ دنوں میں اس پر بات ہوگی۔ کوچ کے اوپر ابھی ٹیم کنسلٹ کر رہی ہے، آپس میں لگی ہوئی ہے، بٹ میرا خیال ہے کچھ دنوں میں فیصلہ کریں گے۔ ابھی امیڈیٹلی نہیں کریں گے، کچھ دن لیں گے ابھی فیصلہ کرنا۔ پی سی بی چیئرمین نے کہا کہ چیمپئنز ٹرافی میں شریک ہر ٹیم کو سہولتیں فراہم کریں گے۔ ہم چاہتے ہیں باہر سے لوگ چیمپئنز ٹرافی کے میچز آ کر دیکھیں۔ اپڈیٹس آپ نے جانی۔ اب آپ کو بتائیں کہ اسموک کے مضر اثرات سے بچنے کے لیے پنجاب حکومت کا ایک اور بڑا فیصلہ، پنجاب کی 4 ڈویژنز میں تفریحی مقامات اور پارکس کو بند کر دیا گیا۔ 17 نومبر تک لاہور، فیصل آباد، گوجرانوالہ اور ملتان ڈویژنز میں عوامی مقامات بند رہیں گے۔ رپورٹ دیکھیے۔ دن بدن سموک کے گہرے ہوتے سائے، لاہور میں تو سموک کی شرح حدوں کو چھونے لگی۔ سموک کے مضر اثرات سے شہریوں خصوصاً بچوں کو بچانے کے لیے پنجاب حکومت کا ایک اور اہم قدم، تعلیمی اداروں کے بعد تفریح گاہوں میں بھی سرگرمیاں ختم۔ 17 نومبر تک لاہور، فیصل آباد، گوجرانوالہ اور ملتان ڈویژن میں عوامی مقامات بند رہیں گے۔ پبلک اور پرائیویٹ پارکس، زو، پلے گراؤنڈ میں عوام کا داخلہ بند کر دیا گیا۔ تاریخی مقامات، مقبرہ جات، جوائی لینڈ بھی بند رہیں گے۔ لاہور جلو پارک، سفاری زو، لاہور چڑیا گھر سمیت دیگر پارکس اور باغات میں داخلہ بند۔ شہریوں نے سموک سے پھیلنے والی بیماریوں سے بچنے کے لیے حکومتی اقدام کو احسن قرار دیا۔ گرین لاک ڈاؤن کے اضلاع میں ضلعی حکومت اور پی ایچ اے کو فیصلے پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت کر دی گئی۔ ناظرین، لاہور ہائی کورٹ کا سموک کے تدارک کے لیے پنجاب بھر میں مارکیٹیں رات 8 بجے بند کرنے کا حکم۔ اتوار کے روز مارکیٹیں مکمل طور پر بند کرنے کا بھی حکم جاری کر دیا گیا۔ عدالت نے ورک فرام ہوم کی پالیسی پر کام شروع کرنے کا آرڈر بھی دے دیا۔ ابو بکر طارق کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور ہائی کورٹ میں سموک اور ماحولیاتی آلودگی کے تدارک کا کیس جسٹس شاہد کریم نے ہارون فاروق سمیت دیگر کی درخواستوں پر سماعت کی۔ عدالت نے لاریوں اور بسوں کا شہر میں داخلہ روکنے کے احکامات جاری کر دیے۔ پنجاب بھر میں مارکیٹوں کو رات 8 بجے بند کرنے کا حکم۔ اتوار کے روز مارکیٹیں مکمل بند کرنے کا آرڈر بھی جاری۔ عدالت کا ورک فرام ہوم کی پالیسی پر کام شروع کرنے کا بھی حکم۔ عدالت نے کہا کہ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے موٹر وے اور رنگ روڈز میں داخلے پر پابندی عائد کی جائے۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس کہ سموگ کے حوالے سے ایمرجنسی کی صورتحال کا سامنا ہے۔ ان اقدامات سے سموگ 1 سال میں کنٹرول نہیں ہو جائے گی۔ 5 سال تک ان اقدامات کے نتائج آنا شروع ہوں گے۔ چین والوں نے سموگ اور آلودگی کو کنٹرول کرنے کے لیے کامیاب اقدامات کیے ہیں۔ ٹرک اور ٹرولر سموگ اور ماحولیاتی آلودگی کا بڑا سبب ہیں۔ ہیوی ٹریفک کنٹرول کرنے کے لیے ڈولفن اور پولیس کے اہلکار تعینات کیے جائیں۔ عدالت نے مزید کہا کہ دھواں چھوڑنے والی بسوں کو 50 ہزار روپے جرمانہ کریں تو یہ کیسے ٹھیک نہیں ہوں گے۔ فٹنس سرٹیفکیٹ کے بغیر گاڑی سڑک پر آ کیسے جاتی ہے؟ حکومت شاید عدالتی احکامات کو اچھی نظر سے نہیں دیکھ رہی۔ سموگ کی صورتحال کا انتظامیہ کو رات کو جائزہ لینا چاہیے۔ کمشنر اور ڈی سی لاہور کو رات کو نکل کر دیکھنا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے۔ ایسا حکم نہیں دینا چاہتے جس پر عمل درآمد ممکن نہ ہو۔ شادی پر 1 ڈش تو کر دی لیکن وہاں رش کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات نہیں کیے گئے۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت 1 ہفتے تک ملتوی کر دی ہے۔